अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला अशरफिल अंबिया'i वल मुरसलीन नबियना मुहम्मदिन व अला आलिहि व सहबिहि अजमईन व मन तबिअहुम बिइहसानिन इला यौमिद्दीन, अम्मा बाद। मेरे दोस्तों, बुजुर्गों, इस्लामी भाइयों और बहनों, सामीन व सामियात किराम, सदाए हक़ सुनने वाले साथियों, आज 18 रबीउल अव्वल 1444 हिजरी, 15 अक्टूबर 2022 ईस्वी, 29 गते आसिन 2079 बिक्रमी शनिचर का दिन, मैं मोहम्मद मुस्तकीम मदनी आप लोगों की खिदमत में सदाए हक़ का प्रोग्राम फेसबुक पर लाइव की शक्ल में लेकर हाजिर हो गया हूँ। आज के दिन यानी हर शनिचर को, हफ्ता में हर शनिचर के दिन आपकी खिदमत में सवाल व जवाब का प्रोग्राम लेकर आप लोगों की खिदमत में हाजिर होता हूँ। मेरे भाइयों, दोस्तों, बुज़ुर्गों, गुज़श्ता 2 हफ्तों से यानी 2 शनिचर से ईद मिलादुन नबी के मुताल्लिक़ गुफ्तगू चलती आ रही है। गुज़श्ता शनिचर को हमने उन लोगों के दलाइल का पोस्टमार्टम किया था और उससे पहले भी इसी मौजू पर गुफ्तगू हुई थी। आज भी इंशाअल्लाह तबारक व तआला इसी मौजू पर गुफ्तगू होगी। बिदअत की तारीफ़ क्या है और बिदअती लोग कैसे धोखा देते हैं अवामुन नास को और कैसे छोटी छोटी चीज़ों में उलझा करके बर्बाद करते हैं। तो इन सारी चीज़ों पर हम गुफ्तगू करेंगे और 5 सवालात जो अहले इल्म ने तैयार किए हैं उन लोगों के लिए, और ख़ुद अहले इल्म ने उन 5 सवालात के जवाबात भी दिए हैं। वो गौर से सुनने के सवालात हैं और उसके जवाबात हैं, वो हम आपकी खिदमत में पेश करेंगे इंशाअल्लाह तबारक व तआला। हमसे जुड़े हैं मोहम्मद निज़ाम साहब, तो अगर कोई सवाल हो तो आप लोग करें, इंशाअल्लाह तबारक व तआला उन आपके सवाल का जवाब दिया जाएगा इंशाअल्लाह तबारक व तआला। सबसे पहले मैं चाहता हूँ कि बिदअत की तारीफ़ पेश करूं आप लोगों की खिदमत में कि बिदअत किसको कहते हैं, किस चीज़ का नाम बिदअत है। तो बिदअत कहते हैं कि हर वो दीन का काम है या हर वो नई चीज़ या हर वो चीज़ जो दीन समझकर किया जाए, जिसका कोई सबूत कुरान और हदीस में न हो, या तीनों नेक ज़माने में जिसका कोई सबूत, कोई वजूद न हो। फिर से सुन लें, ऐसा काम जिसको दीन समझ करके नेकी का काम समझ करके किया जाए और उसका वजूद नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़माने में, सहाबा के ज़माने में, ताबईन और तबा ताबईन के ज़माने में अगर नहीं है, उसका कुरान और हदीस में जिसका सबूत नहीं है, उसी को बिदअत कहते हैं। हमसे जुड़े हैं अख्तर अकमल साहब। आप लोगों से गुजारिश है कि आप लोग लिख करके उर्दू या हिंदी या अंग्रेज़ी के अल्फाज में आप सवाल करें, इंशाअल्लाह तआला जवाब दिए जाएंगे। तो यहाँ एक सबसे अहम शर्त यह है कि दीन समझ करके उसको किया जाए, और उसका कोई वजूद, कोई जो है दलील कुरान और हदीस में न हो। इस बात को ज़हन में रखें। अब यहाँ जो उलमाए, उनके जो हजरात लोग हैं, उनके जो उलमा हैं, वो अवामुन नास को ये कह करके वर्गलाते हैं, ये कह के कहते हैं कि देखो ये नई नई ईजादात, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़माने में फाइटर जहाज़ नहीं था, आज फाइटर जहाज़ है। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़माने में फलां चीज़ नहीं थी, आज वो है। तो क्यों ये लोग ट्रेन पर चढ़ते हैं, क्यों ये लोग जहाज़ पर चढ़ते हैं, क्यों यह लोग जो है गाड़ियों में सफ़र करते हैं, क्यों नहीं ऊँट और गधे या घोड़ों पर चढ़ करके सवारी करते हैं। तो जो नई नई ईजादात हैं, नई नई सहूलियात हैं, उन सहूलियात को भी ये लोग बिदअत कह करके अवामुन नास को जो है धोखा देते हैं। इसी तरीके से कहते हैं कि देखो रेडियो पर क्यों तकरीर कर रहे हैं, कब नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने रेडियो पर तकरीर किया था, कब नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने टीवी में तकरीर किया था। सोशल मीडिया आजकल है, फेसबुक और व्हाट्सएप वगैरह, इस पर दीन की दावत कब सहाबा कराम ने दिया था, कब ताबईन ने दिया था। तो ये इन सारी चीज़ों को ये लोग इस चीज़ में जोड़ते हैं। हालांकि अगर देखा जाए मसालह शरइया,
मसलह शरइया, तो इन सारी चीज़ों को मसलह शरइया कहते हैं, मसलह शरइया कहते हैं। और उन मसाले शरइया का सबूत नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़माने में, सहाबा कराम के ज़माने में मिलता है। हम देख रहे हैं कि अल्लाह तबारक व तआला ने फरमाया वअइद्दु लहुम मस्तताअतुम मिन कुव्वा, कि तुम दुश्मनों के लिए जितनी ताकत है वो ताकत को तुम इस्तेमाल करो, ताकत को तुम पैदा करो और अपने अंदर ज़ख़ीरा पैदा करो। तो मिन कुव्वति व मिन रबातिल खैल, यानी जो है ये कुव्वत में सारी चीज़ें शामिल हो गई, सारी चीज़ें शामिल हो गई, टेक्नोलॉजी, मिसाइल, फाइटर जहाज़ वगैरह वगैरह वगैरह, जितनी भी आजकल लड़ने की चीज़ें हैं, लड़ने दुश्मनों से लड़ने की चीज़ें हैं, ये सारी चीज़ें जो है वअइद्दु लहुम मस्तताअतुम मिन कुव्वा, ये कुव्वत में सारी चीज़ें शामिल हो गई, सारी चीज़ें। वो मिर रबातिल खैल, और घोड़ों को बांध करके डराओ। तो आजकल जो है बहुत सारी चीज़ें हैं घोड़े के बदले में जिस पर जो है जंग लड़ी जाती है। इसी तरीके से जो है कहते हैं कि आज़ान क्यों देते हैं, माइक में आज़ान देना बंद करो, हम भी ये बिदअत बंद कर देते हैं। ये मौलवी लोग तकरीर में कहते हैं और उस पर जो है नारे रिसालत, नारे गौस और फलां मौलाना जिंदाबाद वगैरह के नारे लगते हैं। तो देखिए इस आज़ान का मतलब है ज़्यादा दूर तक मुसलमानों के कानों तक आवाज़ पहुंचनी चाहिए कि फलां नमाज का टाइम हो गया है। उसके लिए आवाज़ पहुंचाने के लिए सहाबा कराम के ज़माने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मेज़ना बनाया था, यानी ऊंची जगह थोड़ी सी बनाई थी, उस पर हज़रत बिलाल रज़ियल्लाहु ताला अन्हु और अब्दुल्लाह इब्न मक्तूम रज़ियल्लाहु ताला अन्हु उस पर खड़े होकर के अज़ान देते थे। तो एक प्रमाण मिल रहा है कि आवाज़ दूर तक पहुंचानी चाहिए। और हज़रत बिलाल जब फतह मक्का के वक्त में हज़रत बिलाल काबा के छत पर चढ़ करके अज़ान दिया था। काबा के छत पर, नीचे से भी अज़ान दी जा सकती थी, लेकिन काबा के छत पर जो अज़ान दी गई तो उसकी आवाज़ दूर तक पहुंची। हज़रत उस्मान रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के ज़माने में जो जुमा के लिए जो दूसरी अज़ान जो उन्होंने जो है मशरू किया, तो वो बैरोहा यानी बाजार में एक ऊंची जगह है, वहां जाकर के पहली अज़ान होती थी और दूसरी अज़ान जब इमाम खुतबा के लिए खड़े होते थे तो उस अज़ान और इस अज़ान और ऊंची जगह और छत पर चढ़ करके, ये सारी चीज़ें इस बात की दलील हैं, इन सारी चीज़ें इस बात की मसलहत ये पेश कर रही हैं कि हमें अज़ान दूर तक पहुँचाना है, हमें आज़ान दूर तक पहुंचाना। और हम भी देखें जब माइक नहीं था हमारे गांव में, तो हम लोग एक मिंबर की शक्ल में बहुत ऊंची जगह बनाए हुए थे, उस पर खड़े होकर के मुअज्जिन अज़ान देते थे, और हर मस्जिद में उस वक्त हुआ करता था, वो जगह ऊंची जगह होती थी। तो इससे ये पता चल रहा है, ये मसलहत शरइया झलक रही है कि आज़ान दूर तक जानी चाहिए। अब उसके लिए अल्लाह तबारक व तआला ने हमारे लिए सहूलत पैदा कर दी है कि हम लाउड स्पीकर में आज़ान देते हैं, और हमें अब ऊंची जगह या छत पर चढ़ने की ज़रूरत नहीं है, बल्कि ज़मीन पर भी रह करके अगर हम माइक में अज़ान देते हैं तो वो दूर तक मुसलमानों के कानों में आवाज़ चली जाती है। तो ये हमारे इस मसलहत शरइया की वजह से है, और इसमें कोई बिदअत नहीं पाई जाती। अगर हम न भी दें तो भी कोई मुश्किल नहीं है, लेकिन अभी देखा गया है कि माइक में अज़ान न देने से कितने लोगों की जमात छूट जाती है। तो वो अब हमारे लिए मसलहत शरइया हो गई है, हमारे लिए समझिए कि अज़ान जो है उसमें देना बहुत ही अहम बात हो गई है। इसलिए अगर ये जो मुगालता पेश किया जाता है, ये मुगालता बिल्कुल गलत है और हमेशा गलत ही रहेगा। मोहम्मद निज़ाम साहब लिखते हैं, माशाअल्लाह बहुत अच्छा है, आप सब को सलामत रहें, आप सब सलामत रहें, अल्लाह आपको भी सलामत रखे, जहाँ भी रहें सलामत रहें। सगीर आलम साहब बहुत दिनों के बाद शामिल हुए हैं प्रोग्राम में, लिखते हैं अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू, क्या हाल है शेख साहब? वालेकुम अस्सलाम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू, अल्हम्दुलिल्लाह बखैर हूँ। और आप बहुत दिनों के बाद शामिल हुए हैं, प्रोग्राम तो डेली हो ही रहा है हर शनिचर को, और कभी कभी गैप हो जाता है, इंशाअल्लाह तबारक व तआला अब होता रहेगा। अब अगला हफ्ता जो है वो हम 1:15 बजे से, नेपाली टाइम 1:15 बजे और इंडियन टाइम 1 बजे से इंशाअल्लाह प्रोग्राम करेंगे, इसलिए कि ज़ोहर की नमाज थोड़ी पहले हो जा रही है तो ज़्यादा देर इंतज़ार करना पड़ता है। तो बिदअत की जो तारीफ हमने पेश की तो वो फिर से समझ लें आप लोग, हमसे जुड़े हैं नूरुद्दीन अंसारी साहब। तो मैं ये कह रहा हूँ कि बिदअत
की तारीफ है कि कोई ऐसा काम नेकी समझ कर किया जाए। देखिए, नेकी समझ कर किया जाए। अगर हम माइक में न भी अजान दें तो भी चलेगा, हमारी अजान हो जाएगी। हाँ, हम नेकी समझ करके उसको नहीं कर रहे हैं, समझ गए बात। लेकिन वो मसला है शरइया है, इसलिए हम कर रहे हैं वैसी चीज़। तो नेकी समझ कर अगर कर रहा और उसका वजूद सहाबा नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़माना, सहाबा कराम, ताबईन, तबा ताबईन के ज़माने में न हो, कुरान हदीस में उसका सबूत न हो, तो वो बिदअत है, खुलेआम बिदअत है, खुलेआम बिदअत है। अब लोग कहते हैं कि मदरसा क्यों बनाते हैं, पक्का मदरसा, ये वो मस्जिद क्यों बनाते हैं, फलां, ये बहुत सारी बातें बकवास करते हैं। मदरसे का सबूत जो है उसका इशारा असहाब सुफ़ा से मिलता है। उस पर 40 या कितने सहाबा कराम हमेशा रहते थे, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से दर्स लेते थे और जो मिलता लोगों की तरफ से उसको खाते थे और हमेशा नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से दर्स हासिल करते थे। इसी तरीके से जो है सहाबा कराम ने जो है मस्जिद नबी को बहुत कुशादा किया। हज़रत उस्मान रज़ियल्लाहु तआला अन्हु ने कुशादा किया, अब्दुल मलिक बिन मरवान ने कुशादा किया, उसमें सहाबा कराम मौजूद थे। तो सहाबा कराम के ज़माने में बहुत सारी चीज़ों का सबूत मिलता है, लेकिन लोगों को धोखा देने के लिए इस तरह से लोग जो है कर रहे हैं, इस तरह से कर रहे हैं। अब देखिए, जो हमने बयान किया है कि ये मिसाइल से क्यों जंग करते हैं, जिहाद करते हैं, ये फाइटर जहाज से क्यों जिहाद करते हैं, ये वो जो तरह तरह, तो हमने एक दलील दे दिया कि वअद्दू लहुम मस्ततातुम मिन कुव्वा। अब एक और मुगालता कर रहे हैं कि ट्रेन पर क्यों सवार होते हैं, गाड़ियों में क्यों सवार होते हैं, मोटरसाइकिल पे क्यों सवार होकर जाते हैं, ये भी बिदअत है, ये भी बिदअत है। तो अल्लाह तबारक व तआला इसके बारे में फरमाता है कि वल खैल वल बिगाल वल हमीर लितरकबूहा व ज़ीना व यखलुक़ु मा ला तअलमून, कि ये घोड़े, ये खच्चर और ये गधे हमने पैदा किए ताकि तुम उन पर सवारी करो और जीनत के लिए इसको इख्तियार करो, और व यखलुक़ु मा ला तअलमून, और ऐसी ऐसी चीज़ें हम पैदा करेंगे जो तुम जानते भी नहीं, ऐसी ऐसी चीज़ें हम पैदा करेंगे जो तुम जानते नहीं। उसी में जहाज़ आ गया, उसी में रॉकेट आ गया, उसी में गाड़ियां हैं, उसी में मोटरसाइकिल है, उसी में ट्रेन है, उसी में जो है बुलेट ट्रेन है और मेट्रो है, वगैरह वगैरह। जितनी भी सहूलियात, ये दुनियावी चीज़ें हैं, इसका दीन से कोई ताल्लुक़ नहीं है, ये दुनियावी चीज़ें हैं और ज़िंदगी को सहूलत में बदलने के लिए है। ये मोबाइल है, ये फ़लाँ है, ये फ़लाँ है, इसका कोई ताल्लुक़ दीन से नहीं है, बल्कि ये जो है क्या कहते हैं, ये दुनिया चलाने के लिए, ज़िंदगी गुजारने की ये सहूलियात है, ये सब तौर तरीक़े हैं। इसको जो है धोखा दे करके कहना ये बिल्कुल गलत है, मुगालता है, सराहतन मुगालता है। हमसे जुड़े हैं मोहम्मद असलम आलियावी, लिखते हैं अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। शेख वालेकुम अस्सलाम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आप लोग सवाल कुछ भेजें, लिखें। अच्छा, अब जो है और भी कई कई चीज़ें कहते हैं। आइए हम वो पांचों सवालात हम पेश करते हैं और फिर जो है आएंगे, लेकिन मैं भूल जाऊंगा। मैं चाहता हूं कि एक चीज़ की वजाहत कर दूं, हो सकता है कि मैं उस वक्त भूल जाऊं, और वो चीज़ ये है, वो क्या है कि मना कहाँ है। ये कहते हैं कि मना कहाँ है, 12 रबीउल अव्वल को ईद मिलादुन नबी मनाना, मना कहाँ है। 15 शाबान को हलवा पूड़ी खाना, कब्रिस्तान जाना, ये करना वो करना, मना कहाँ। फलां चीज़ करना मना कहाँ, फलां चीज़ करना मना कहाँ है। तो मैं इसकी मिसाल दिया इससे बहुत पहले रेडियो पर, जबकि काजी उस्मान साहब से मेरी टक्कर चल रही थी और मेरा मुनाजरा चल रहा था। तो उस वक्त मैं बोला था कि बसंत में पतंग उड़ाना मना कहाँ है, आप जो है रंगरेली कीजिए होली में, वो मना कहाँ है, आप जो फटाके फोड़े वो मना कहाँ है, ये सब मना कहाँ है, कहीं मना नहीं। लेकिन एक उमूमी दलील है, जिस दलील से मन तशब्बह बिक़ौमिन फ़हुव मिनहुम, तो ये सारी चीज़ें उन चीज़ों से ममनू है। अब कहते हैं कि मना कहाँ। अब आइए आपको मैं बतलाता हूँ। ज़ोहर की नमाज 4 रकात है, असर की नमाज 4 रकात है। अगर कोई शख्स नेकी समझ करके 6 रकात पढ़े, 8 रकात पढ़े, तो वो तो समझ रहा है कि भाई हम जितनी इबादत करेंगे उतना अच्छा होगा, और हम उसको मना कर रहे हैं कि भाई ज़ोहर की नमाज 4 ही रकात है, और वो कह रहा है कि भाई मना कहाँ है 5 रकात पढ़ने से, मना कहाँ है 6 रकात पढ़ने से, मना कहाँ 8 रकात पढ़ने से। तो उस वक्त हम क्या जवाब देंगे? जनाब, आप ज़ोहर की नमाज 4 रकात के बदले 8 रकात पढ़िए, और दलील आपके पास वही कि मना कहाँ नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने किया, कहाँ मना किया है। फजर की नमाज 2 ही रकात क्यों है, उसको तो 4 रकात होनी चाहिए, तो हम 4 रकात पढ़ेंगे, तो मना कहाँ है। तो इस तरह से पूरा दीन ही मुनहदिम हो जाएगा, पूरा दीन ही बर्बाद हो जाएगा।
اور یہاں ایک پوائنٹ سن لیں آپ، جس طرح ہمارے اوپر ضروری ہے کہ سنن الافعال یعنی نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جو کیا ہے وہ ہمارے لیے سنت ہے، الا ہے کہ آپ کے لیے خاص نہ ہو مسئلہ تو وہ بھی ہمارے لیے کرنا سنت ہے، اور سنن الطروق جس کو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے چھوڑ دیا ہے اس کا چھوڑنا بھی ہمارے لیے سنت ہے۔ دونوں چیزیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے جو کیا وہ ہمارے لیے سنن الافعال یعنی سنت الفعل ہو گیا وہ، اور جس کو چھوڑ دیا وہ سنت الترک ہے، وہ اس کو چھوڑنا ہے۔ 23 سال نبی صلی اللہ علیہ وسلم نبی بنائے گئے اور 23 سالہ زندگی آپ نے گزاری، اور وہاں موجود تھا کہ عید میلاد النبی منائی جائے، آپ اپنا جنم دے یا برتھ ڈے مناتے، کیک بناتے یا روٹی ہی بناتے، اس پر نام لکھتے اور کاٹ کر کے صحابہ کرام کو کھلاتے کہ آج میرا جنم دن ہے۔ لیکن 23 سالہ زندگی گزر گئی، وہاں داعیہ بھی تھا، وہاں ضرورت بھی تھی کرنے کی ان لوگوں کے بقول، پھر بھی نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے نہیں کیا تو چھوڑا، تو اس کا چھوڑنا ہمارے لیے سنت ہے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ظہر کی نماز صرف 4 رکعت پڑھ کے ہمیں دکھلائی تو اور 5 رکعت نہیں پڑھی تو وہ چھوڑنا ہمارے لیے سنت ہے۔ تو یہ ساری چیزیں جو ہے سمجھنے والی باتیں ہیں، اور دعویٰ کر رہے ہیں یہ لوگ کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو زمانے سے یہ آ رہا ہے۔ دیکھیے ایک اور پوائنٹ کی بات، سوموار کے دن نبی صلی اللہ علیہ وسلم روزہ رکھا کرتے تھے۔ صحابہ کرام نے پوچھا کہ آپ کیوں روزہ رکھتے ہیں؟ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ فیہ ولدت، میں اس دن جو ہے روزہ، میں اس دن اس لیے روزہ رکھتا ہوں کہ اسی دن پیدا ہوا، وفیہ بعثت، اور سوموار کے دن ہی مجھے نبی بنایا گیا، تو شکرانے کے طور پہ میں روزہ رکھتا ہوں۔ اب دیکھیے سوموار کا دن ہفتہ میں 4 دن آتا ہے، سوموار ہفتہ میں 4 دن آتا ہے، اور عید میلاد النبی یہ لوگ سال میں 1 دن مناتے ہیں 12 ربیع الاول، اور وہ بھی چاہے اتوار کو پڑے، چاہے شنیچر کو پڑے، چاہے جس دن پڑے، اس سے فرق نہیں پڑتا ہے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم جو پیدا ہوئے تھے سوموار کے دن پیدا ہوئے تھے۔ ہاں تو یہاں دیکھیے آپ صلی اللہ علیہ وسلم سوموار کے دن روزہ رکھا، یوم پیدائش کے دن روزہ رکھا، یہ دکھلانے کے لیے امت کو کہ میرے جنم کے دن کھانے پکانے کی چیز نہیں ہے، ہو ہلہ کرنے کی چیز نہیں ہے، بلکہ شکرانے کے طور پر اللہ کے لیے تم روزہ رکھو۔ جیسا کہ موسیٰ علیہ السلام جب دریائے نیل سے پار کر کے اس طرف میدان تیہ میں گئے تھے، 10ویں محرم کا دن تھا، تو اس دن آپ صلی اللہ علیہ وسلم حضرت موسیٰ علیہ السلام نے شکرانے کے طور پر 10 محرم کا روزہ رکھا، جو ہم آج تک رکھتے آ رہے ہیں شکرانے کے طور پر۔ تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم یہاں روزہ رکھ کر کے یہ ثابت کرنا چاہتے ہیں کہ وہ عید کے دن ہو ہی نہیں سکتا ہے، اس لیے کہ عید کے دن روزہ رکھنا یہ بالکل حرام ہے، عید کے دن روزہ رکھنا بالکل حرام ہے۔ اگر کوئی شخص عید الفطر کے دن، عید الاضحیٰ کے دن، اس کے بعد جو ہے 3 دن جو وہ ہوتا ہے کیا کہتے ہیں ایام التشریق، اگر اس دن کوئی روزہ رکھ رہا ہے تو اس کا روزہ باطل ہے، اور یہ بغاوت ہوگی، کھلے عام بغاوت۔ اب وہ کہے گا کہ بھائی ہم روزہ رکھ رہے ہیں، نیکی کا کام کر رہے ہیں، تم ہمیں نیکی سے کیوں روک رہے ہو؟ تو اس وقت ہم کیا جواب دیں گے؟ تو یہ سب سوچنے والی باتیں ہیں میرے بھائیو دوستو۔ یہاں ایک اور پوائنٹ کی بات میں بتا دوں کہ نیکی کر رہے ہیں، نیکی ہم اسی طرح سے کریں جس طرح سے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے نیکی کی ہے، صحابہ کرام نے کی ہے، ہمیں جس طرح سے بتلایا گیا اس طرح سے ہم نیکی کریں۔ ایک شخص حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ، ترمذی شریف کی روایت ہے، عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے سائڈ میں نماز پڑھ رہے تھے، بیٹھے تھے مسجد میں، ان کو چھینک آ گئی، تو انہوں نے کہا کہ الحمدللہ والصلاۃ علی رسول اللہ، کہ الحمدللہ کہا اور کہا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر درود ہو۔ دیکھیے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر درود ہو کوئی خراب بات نہیں، تو بہت اچھی بات ہے۔ اللہ کے نبی نے فرمایا کہ جو ایک بار میرے اوپر درود بھیجے گا اس پر اللہ تعالیٰ 10 بار جو ہے رحمتیں بھیجے گا۔ تو اس شخص نے کہا کہ الحمدللہ والصلاۃ یا والسلام علی رسول اللہ، تو حضرت ابن عمر نے کیا کہا؟ انا ایضا اقول الصلاۃ والسلام علی رسول اللہ ما هكذا علمنی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، علمنی فقط اقول الحمدللہ علی کل حال، کہ بھائی چھینک کے وقت میں بھی کہتا ہوں والصلاۃ والسلام علی رسول اللہ، میں بھی کہتا ہوں، ہمیشہ درود پڑھتا ہوں، لیکن چھینک کے وقت اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جو ہمیں تعلیم دی ہے وہ یہ کہ صرف الحمدللہ ہم کہیں، اور الصلاۃ والسلام علیک یا رسول اللہ یا الصلاۃ والسلام علی النبی یہ کہنا ہمیں نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے نہیں سکھلایا ہے۔ اب آپ کیا کہیں گے عبداللہ بن عمر کو کہ دیکھو درود پڑھنے سے منع کر رہا ہے، ہم لوگ کہتے ہیں کہ بھائی اذان کے بعد درود پڑھو، تو اذان سے پہلے ہی درود پڑھ دیتا ہے،
अब मना करते कर देखो ये वहाबी है, दरूद पढ़ने से मना कर रहा है, नबी पर सलाम भेजने से मना कर रहा है, तो अब्दुल्ला बिन उमर को क्या कहोगे तुम? हाँ, वो क्यों मना किया? तो असल पॉइंट ये है कि हमें नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जिस जगह कहा है दरूद पढ़ने, पढ़ेंगे, जिस जगह कहा ऐसे करो वैसे करेंगे। इसलिए हम हमेशा मिसाल दिया करते थे रेडियो के टाइम में भी कि मोमिन एक गाड़ी की तरह, ब्रेकर की तरह, जहां गलत मिला वहां ब्रेक लगा दिए, जहां नहीं है वहां चलते रहे। तो अपने अंदर ब्रेक पैदा कीजिए। हमारे दिल के अंदर भी जज्बा है कि बहुत कुछ करें, लेकिन हमारे जज्बा से दीन थोड़ी होगा, हमारे जज्बा से नहीं। कुरान और हदीस के तहत हम अपने जज्बा को रखेंगे, अपने मन को, अपनी मोहब्बत को, अपनी नफरत को हम ब्रेक लगा करके रखेंगे। जहां हमें दलील मिलेगी वहीं हम आगे बढ़ेंगे और वहीं पर हम काम करेंगे। उससे अगर हम आगे बढ़ गए, अपने मन से काम करना शुरू करेंगे तो बहुत मुश्किल वाली बात हो जाएगी। और बहुत सारी बातें हैं अभी, और वक्त भी देख रहे हैं कि वक्त भी बहुत ज़्यादा हो गया है, मैं दूसरी ही तरफ चला गया। अभी जो है शरफुद्दीन शब्बीर ये हमसे जुड़े हैं, अंग्रेजी में लिखे हैं पीस मर्सी एंड ब्लेसिंग ऑफ अल्लाह बी अपॉन यू, शायद सलाम कर रहे हैं, वालेकुम अस्सलाम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। ये अरबी ही में लिखे होंगे और वो ऑटोमेटिक उसका तर्जमा हो गया। इसी तरीके से हमसे जुड़े हैं अब्दुल कादिर साहब, गालिबन ये हाफिज़ अब्दुल कादिर साहब है कौन। इसी तरीके से जुड़े हैं कतर से शकील रैन साहब। अब आइए, मैं इस तफसील में नहीं जाना चाहता हूँ, लेकिन एक दो चीज़ें मैं आपको दिखला दूँ ज़रा कि कैसे कंप्रोमाइज़ इन लोगों ने जो है किया है। कि देखिए, पहले मैं हिंदू वाला दिखला दूं कि गैर मुस्लिम किस तरीके से अपने मंदिर में जो है डांस करते हैं। बिल्कुल हू बहू हमारे ये हजरात, ये जो है हजरात लोग अपनी मस्जिद में डांस करते हैं, फिर बाहर जाकर ईद मिलादुन नबी के बाहर जाकर रोडों पर लंबी लंबी टोपियां पहन करके और गमछा रख करके, और कैसे ये लोग गाना गाते हैं और कैसे जो है अपने को टनाटन सुन्नी कहते हैं, कैसे करते हैं। मैं आपको दिखलाता हूँ, जरा गौर से इन चीज़ों को देखिए। ये हिंदू लोगों का है, ये गैर मुस्लिम लोगों का है, देखिए। अब आइए दिखलाते हैं उसी के बिल्कुल टू कॉपी हमारे जो ये ला इलाहा इल्लल्लाह पढ़ने वाले भाई हैं और जाम इश्क रसूल जो पिए हुए हैं, उन लोगों का करतूत भी थोड़ा देख लीजिए। देखिए मस्जिद के अंदर और झंडा भी लिए हुए, लग रहा है कि ईद मिलादुन नबी ही के दिन है, 12 रबीउल अव्वल के दिन। अच्छा, ये लंबा है थोड़ा, 1.5 मिनट का, इसको काटते हैं। अब आइए इससे भी ज़रा खुलेआम लंबी लंबी टोपी पहन करके मौलवी किस तरीके से टोन में टोन मिला करके और रोड पर नाच रहे हैं और सारे आवाम को नचा रहे हैं, वीडियो बना रहा है और अपने को टनाटन सुन्नी कहते हैं। देख लीजिए ज़रा सा, इसको भी ज़रा मुलाहिज़ा फरमा लें। अपना ये ईमान हम तो है मुसलमान। तो ये है इस्लाम, ये इस्लाम है। कहा कि ये मुसलमान है जिन्हें देख के शर्मा यहूद। यही डांस करके, यही 12 रबीउल अव्वल मना करके और केक काट करके, ये सारी चीज़ें करके ये लोग दुनिया फतह करेंगे, दुनिया फतह करेंगे और इस्लाम का बोलबाला करेंगे। नाउज़ बिल्लाह मिन ज़ालिक, अल्लाह हिदायत फरमाए। इसी तरीके से अब आइए, मैं आपको वक्त ज़्यादा मैं नहीं चाहता हूँ कि हो जाए ये, लेकिन मैं 5 सवाल रख रहा हूँ। पहला सवाल ये है कि क्या लिखे हैं सगीर आलम साहब, डीजे बाज़ार
کیا ہے یہ خوشیاں منانا جائز ہے کیا لکھے، یعنی ڈی جے بازار. اب ہم سمجھ رہے ہیں کیا سوال یہ ہے کہ ڈی جے باجا وغیرہ خوشیوں کے ٹائم میں بجانا جائز ہے کہ نہیں جائز ہے، ایک شاید کہنا چاہ رہے صغیر علیہ السلام. بالکل جائز نہیں ہے. ہاں ڈی جے پر یا ریڈیو پر اگر تقریر نشر کی جا رہی ہے اور اگر نعت اور حمد وغیرہ شرکیہ نعت وغیرہ نہیں، حمد اور نعت وغیرہ اگر نشر کیا جا رہا ہے بشرطے کہ کوئی اڑوس پڑوس میں مریض نہ ہو جس کو تکلیف نہ ہوتی ہو تو بجانا جائز ہے، کوئی مشکل کی بات نہیں ہے. لیکن اس طرح سے ڈی جے پر جو ہے فلمی گانے گوانا، اس طریقے سے بھوجپوری فحش گانوں کو گوانا اور بھی بکواس کروانا، یہ سب بالکل غلط اور حرام چیزیں ہیں، جائز نہیں ہے. اسلام میں یہ سب چیزیں نہیں ہیں. آپ سعودی عرب میں چلے جائیں، کہیں ڈی جے فیجے کہیں آواز کچھ ہے ہی نہیں. حرم کے قریب میں چھوٹے سے میں ہلکے سے آواز میں آپ تلاوت وغیرہ سنیں گے، وہ بھی کیسٹ والی دکان میں، اور کہیں نہیں. میں چاہتا ہوں کہ وقت ضائع نہ کروں، اور یہ ہے کہ جو 5 سوالات ہم شروع میں وعدہ کیے تھے وہ یہ ہے کہ کیا، پہلا سوال کہ کیا عید میلاد النبی منانا اطاعت ہے یا نافرمانی؟ پہلا سوال، کیا یہ اطاعت ہے یا نافرمانی؟ کسی سے بھی پوچھیں گے یہ سوال تو وہ اس کو ہمت نہیں ہوگی کہ وہ کہے کہ نافرمانی ہے، وہ سب لوگ کہیں گے کہ اطاعت ہے، یہ اطاعت ہے. اچھا چلیں مانتے ہیں کہ یہ اطاعت ہے. اب دوسرا سوال یہ ہے کہ اگر یہ اطاعت ہے تو کیا نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو اس کے بارے میں علم تھا یا نہیں تھا؟ اس کے بارے میں علم تھا یا نہیں تھا؟ تو ضرور جھٹ سے کہہ دیں گے کہ اس کا علم تھا. اگر کہہ دیں گے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو علم نہیں تھا تو ایسا مجرم کون ہے جو ایسا علم نہیں تھا اور تم خود سے کر رہے ہو، ہے نا؟ تو وہ جھٹ سے کہیں گے کہ علم تھا نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو. اب آئیے تیسرا پوائنٹ، جب نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو اس کا علم تھا کہ یہ اطاعت ہے تو امت تک یہ بات آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے پہنچائی یا نہ پہنچائی؟ یہ اطاعت والی بات نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے امت تک پہنچایا یا نہیں پہنچایا؟ یہ سوال کریں گے آپ ان سے تو فوراً کہے گا کہ پہنچا دیا، وہ فوراً کہیں گے کہ پہنچا دیا. اب آئیے چوتھا، جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اطاعت سمجھ کر کے امت کو یہ بات پہنچائی تو اگر اطاعت تھی تو آپ نے خود کیوں نہیں کیا اور بتلا دیا کہ اس طریقے سے کرنا ہے؟ جیسے حج کر کے کہا کہ خذوا عنی مناسککم، کہ مجھ سے حج کا طریقہ سیکھ لو. نماز پڑھ کے کہا کہ صلوا کما رأیتمونی اصلی، جس طرح سے میں نماز پڑھا ہوں اس طرح سے تم لوگ بھی نماز پڑھو. یہ بھی تو کہہ سکتے تھے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کہ جیسا کہ میں عید میلاد النبی منا رہا ہوں ویسے تم لوگ بھی مناؤ. کہیں بھی اس طرح کا نہیں ہے، نہ صحابہ کرام کے بارے میں، نہ تابعین کے بارے میں، نہ تبع تابعین کے بارے میں، نہ ائمہ مجتہدین کے بارے میں. جہاں تک آ جائیں 6 صدی تک کہیں بھی یہ ذکر نہیں ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایسا کیا یا صحابہ کرام نے ایسا کیا یا تابعین نے ایسا کیا یا تبع تابعین نے ایسا کیا یا فلاں نے ایسا کیا فلاں نے ایسا کیا. اچھا چلیں مان لیتے ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے پہنچایا، نعوذ باللہ غلط بات. تو کس کتاب میں یہ مذکور ہے؟ آپ پوچھیں ان لوگوں سے. صحیح بخاری، صحیح مسلم، سنن ابی داؤد، ترمذی، ابن ماجہ، نسائی، طبرانی کی 3 کتاب بڑی بڑی معجم کبیر ہے. تو اس میں مسند احمد 40,000 حدیث ہے، موطا امام مالک، مسند ابو یعلا. کس کتاب میں اس کا ذکر ہے؟ حدیث کے کس کتاب میں؟ ذرا ایک حدیث بھی ہمیں لا کے دکھلا دو. بلکہ ہم تو کہہ رہے ہیں کہ ضعیف حدیث بھی لا کر کے دکھلا دو کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یا صحابہ کرام نے یا تابعین نے یا فلاں نے عید میلاد النبی، ایک ضعیف حدیث بھی لے آؤ تو ہم دیکھیں گے بھائی تم کتنے پانی میں ہو. چلو اس کے بعد آئیے آپ 4 مذاہب کی جو کتاب ہیں ان کو کھنگال جائیے، کہیں ذکر ہی نہیں ہے. ساری چیزیں ملے، کتاب الطہارہ، فلاں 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 فلاں، سارے جو ہے ابواب ملیں گے، لیکن یہ باب کیوں نہیں ہے؟ ہاں اس کے بدلے میں باب کیا ہے؟ باب جو ہے عید الفطر، باب جو ہے عید الاضحیٰ، کیسے ہم کریں گے، کیسے کریں گے دونوں عید کا. ہر جگہ چرچا ہے، اس کا چرچا کیوں نہیں ہے بھائی؟ اچھا تو جب یہ ساری بات ہو جائیں کہہ دیں گے تو اب تو کھلے عام یہ بات ہو گئی کہ یہ بدعت ہے، صریح بدعت ہے، یہ کھلے عام بدعت ہے نا. تو جب وہ لوگ عاجز آ جائیں گے تو کہہ دیں گے لاسٹ میں کہ ٹھیک ہے بدعت مانتے لیکن یہ بدعت حسنہ ہے، یہ نیک بدعت ہے. ماشاءاللہ بدعت بھی اور نیک، برائی بھی اور نیک. برائی کیسے نیک ہو جائے گی؟ اب آئیے بتاتے ہیں کہ کیا بدعت بھی حسنہ ہوتی ہے، نیک ہوتی ہے؟ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ کل بدعت ضلالہ، ہر قسم کی بدعت ضلالت، گمراہی ہے. ہر قسم کی بدعت گمراہی ہے. بدعت میں اچھائی ہو ہی نہیں سکتی، گمراہی ہی گمراہی ہے، گمراہی ہی گمراہی ہے.
سمجھ گئے؟ تو یہ جو کہنا کہ بدعت حسنہ ہے، اب ہے تو عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے قول سے دلیل پکڑتے، وہ الگ مسئلہ ہے جو تراویح کے موقع پہ بیان کیا جائے گا انشاءاللہ تعالیٰ. میں نہیں چاہتا کہ اس جو ہے جھنجھٹ میں پڑھوں. یہ بات یاد رکھیں کہ اللہ کے نبی نے فرمایا کہ کل بدعت ضلالہ، ہر بدعت گمراہی ہے، ہر بدعت، ہر نئی چیز دین میں نکالی ہوئی بدعت ہے. اس بات کو یاد رکھ. اب اس سے بھی آج آ جائیں گے تو ایک حدیث سے دلیل پکڑتے ہیں. وہ حدیث کیا ہے کہ من سن سنتا حسنتا فی الاسلام، کہ جس نے اچھی سنت کی ایجاد کی اسلام میں تو اس کو ایسے ایسے ثواب ہے. تو یہ لوگ کہتے ہیں کہ یہ تو سنت ہی کی ایجاد ہے، یہ تو سنت ہی کی ایجاد ہے، ایک نیا کام ہم کر رہے ہیں، دین سمجھ کر کے کر رہے اسلام میں. تو میرے بھائی اس کا جواب یہ دیا جائے گا کہ یہ اللہ کے نبی نے آگے بھی فرمایا کہ من سن سنتن سیئتن، جو بری سنت کو ایجاد کرے گا تو اس کو یہ گناہ ملے گا. تو یہ تو بری سنت، برا طریقہ ہے، یہ تو بدعت ہے دین میں. من بدعا ہونا چاہیے کہ جس نے بدعت نکالی. تو 600 سال تک نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے انتقال پرملال کے بعد 600 سال تک اس کا وجود نہیں تھا، اور تم اب کہہ رہے ہو کہ ہم نئی سنت ایجاد کر رہے ہیں، نیا طریقہ ایجاد کر رہے ہیں. تو ان ساری چیزوں سے جو ہے لوگ دلیل عوام الناس کو جو ہے ورغلاتے ہیں، بکواس کرتے ہیں، یہ کرتے ہیں، وہ کرتے ہیں، اور ٹھگتے ہیں اور نعرہ بازی کرواتے ہیں. ایک اور جو ہے مضحکہ خیز دلیل وہ لوگ لیتے ہیں. ویسے بہت زیادہ مضحکہ خیز دلیلیں ہیں. ان میں سے ایک ہے کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے کہا تھا کہ السلام علیہ یوم ولدتو، کہ میرے اوپر سلامتی ہو جس دن میں پیدا ہوا تھا. دیکھو عید میلاد النبی کی دلیل مل رہی ہے، قرآن سے دلیل مل رہی ہے. نعوذ باللہ. حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے تو بھی کہا تھا، قرآن کی آیت ہے کہ والسلام علیہ یوم ولدت و یوم اموت و یوم ابعث حیا. تین دن انہوں نے کہا ہے قرآن میں کہ 3 دن ہمارے اوپر سلامتی ہو. پہلا دن یہ کہ جس دن ہم پیدا ہوئے اس دن ہمارے اوپر سلامتی ہو، جس دن ہم مریں گے اس پر ہمارے اوپر سلامتی ہو، اور جس دن قیامت کے دن دوبارہ اٹھائے جائیں گے اس دن سلامتی ہو. تو کس دن کا عید میلاد النبی کی دلیل پکڑو گے تم؟ کس دن کے عید میلاد النبی کا دن پکڑو گے، دلیل پکڑو گے؟ تو یہ ساری چیزیں ہیں جو عوام الناس کو لالی پاپ کھلانے کی چیز ہیں، اور لالی پاپ کھلا کر کے یہ لوگ ٹھگتے ہیں اور اینٹھتے ہیں نذرانے. ہزاروں میں اینٹھتے ہیں نذرانے، اور نذرانے اینٹ کر کے جو ہے اپنا دین، اپنی عاقبت سارا کچھ برباد کرتے ہیں. لاسٹ میں ہم سے جڑے ہیں مدینہ منورہ سے محمد ظہیر الدین صاحب، لکھے ماشاءاللہ. اب میں نہیں چاہتا ہوں کہ زیادہ وقت لوں، اور آئندہ 1:15 بجے نیپالی ٹائم سے انشاءاللہ تبارک تعالیٰ ہمارا پروگرام شروع ہوگا. 1:15 بجے، وہ یاد رکھیں. اور ڈھیر سارے سوالات آپ لوگ تیار کر رکھیں. آئندہ اس ہفتہ پر اس موضوع پر میں گفتگو نہیں کروں گا، آئندہ کوئی دوسرے ہی سلگتے ہوئے موضوع پر گفتگو ہوگی. اسی موضوع پر آپ لوگوں سے گزارش ہے کہ آپ لوگ سوالات کریں گے. ممکن ہے کہ گاؤں گھر میں جو رشتہ داریاں اور نکاح وغیرہ اور جو نکاح میں جو خرافات ہوتا ہے، ممکن ہے کہ اس موضوع پہ گفتگو کی جائے. اللہ تعالیٰ اس دن تک سلامت رکھے. اور سارے بھائیوں کو، جو بھائی ہمارے دیکھ رہے ہیں، سن رہے ہیں، اللہ تبارک تعالیٰ ان کی نیک خواہشات کو پوری کرے، اور ہم سب کو دین ہدایت، دین راست، سیدھے دین پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے. جب تک دنیا میں رکھے قرآن اور حدیث کے مطابق زندگی گزارنے کی توفیق بخشے، اور جب خاتمہ ہو تو اس زبان سے لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ نکلے. وآخر الدعوانا الحمد للہ رب العالمین، وصلی اللہ تعالی علی النبی وسلم. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.